हालत में होंगी। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम आयत नंबर 23 से लेके 30 तक चलेंगे इंशाअल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे इस मरहले को मंजिल मकसूद तक पहुंचाए और हम तमाम बहनों को एक साथ चलने की तौफीक अता फरमाए और हम इसको लेकर चलें इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुर्रिमत हराम की गई, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, उम्महातुकुम माए तुम्हारी, व बनातुकुम और बेटियां तुम्हारी, व अखवातुकुम और बहनें तुम्हारी, व अम्मातुकुम और फुफियां तुम्हारी, व खलातुकुम और खालाएं तुम्हारी, व बनातु और बेटियां आखी भाई की, वाव और बनातु बेटियां उख्ती बहन की, व उम्महातुकुम मुल्लती माए तुम्हारी जिन्होंने और दुअनकुम दूध पिलाया तुम्हें, व अखवातुकुम और बहनें तुम्हारी मिन से रदाआती दूध, व उम्महातु और माए निसाइकुम औरतें तुम्हारी, वरबाई बाकुमुल्लती और बेटियां बीवियों की तुम्हारी, अल्लती जो फी हजूरिकुम और गोद तुम्हारी हैं, मिन निसाइकुमुल्लती और औरतें तुम्हारी जो दखल तुम सोबत की तुमने, बिहिन्ना साथ उनके, फ़इन पस अगर लम ना तकूनु हो तुम, दखल तुम सोहबत की तुमने, बिहिन्ना साथ उनके, फलाजुनाहा तो नहीं गुना, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, व हलाइलु और बीवियां, अबनाई कुम बेटियों तुम्हारी की, अल्लज़ीना जो मिन अस्लाबिकुम पुश्तो तुम्हारी से आई हैं, व अन तजमाउ और ये कि जमा करो तुम, बैना दरमियान, उख्तानी दो बहनों के, इल्ला मगर, माँ जो कद बेशक, सलफा गुजर गया, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, काना है गफूरन बख्शने वाला, रहीमन बहुत मेहरबान। हराम हुई तुम पर माए तुम्हारी और बेटियां और बहनें और फुफियां और खालाएं और भतीजियां और भांजियां और माए तुम्हारी जिन्होंने दूध पिलाया और दूध की बहनें और औरतों की माएं और उनकी बेटियां जो तुम्हारी गोद में हैं, उन बीवियों से जिनसे तुम सोहबत कर चुके हो, फिर अगर तुमने उनसे सोहबत ना की हो तो उनकी बेटियों में हरज नहीं, और तुम्हारी नस्ली बेटियों की बीबियां और दो बहनें इकट्ठी करना, मगर जो हो गुजरा, बेशक अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला इस आयत करीमा में बयान करते हैं महरूमात निकाह का बयान। जिन औरतों के साथ निकाह हराम किया गया है, इनकी 3 किस्में हैं। पहली किस्म वो है जिनसे नसब और नस्ल की वजह से निकाह हराम किया गया हो। नंबर 1 माँ, इसी तरह वो औरत जिसकी तरफ बाप या बाप के जरिए नसब बनता हो, यानी दादियाँ, नानियाँ, खा करीब की हो या दूर की, सब माएँ हैं और अपनी वालदा के हुक्म में दाखिल है। सौतेली माओं की हुर्मत का जिक्र हो चुका है। बेटी, पोतियाँ, नवासियाँ किसी दर्जा की हों, बेटियों में दाखिल है। बहन, फुफ्फी, खाला, भतीजी, भांजी, इसमें भांजियाँ, भतीजियाँ और इनकी औलाद भी दाखिल है। इसका खुलासा ये है कि अपनी औलाद और अपने असूल हराम है। इसकी तसरीह खुद इस आयत में आगे आ रही है कि और दूसरी किस्मों के जिसके साथ रदात दूध शरीक होने के रिश्ता की वजह से निकाह हराम किया गया है। इमाम मोहम्मद
اسماعیل بخاری روایت کرتے ہیں، حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جن رشتوں کو ولادت کی وجہ سے حرام کیا ہے، ان کو رضاعت کی وجہ سے بھی حرام کر دیا ہے۔ امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ ترمذی روایت کرتے ہیں، حضرت علی بن ابی طالب بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو رشتہ نسب سے حرام ہے وہ رضاعت سے بھی حرام ہے۔ امام مسلم بن حجاج روایت کرتے ہیں، حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میرے پاس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ اس وقت میرے پاس ایک مرد بیٹھا ہوا تھا، آپ پر شوق گزرا اور میں نے آپ کے چہرے پر غضب کے آثار دیکھے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ میرا رضائی بھائی ہے۔ آپ نے فرمایا، اپنے رضائی بھائیوں کے متعلق غور و فکر کیا کرو، کیونکہ رضاعت اس مدت میں ثابت ہوتی ہے جب صرف دودھ سے بھوک مٹے، یعنی جس زمانہ میں اس کی غذا صرف دودھ ہو۔ جب وہ پروان چڑھ جائے، بڑا ہو جائے، پھر پرہیز کرو کہ یہ میرا سگا بھائی ہے، میں اس کے پاس بیٹھنا چاہتی ہوں۔ نکاح کے سبب محرومات کی 4 قسمیں ہیں۔ نمبر 1، بیویوں کی مائیں اور ان کی دادیاں، خواہ اوپر کے درجہ میں ہوں۔ نمبر 2، بیوی کی بیٹیاں اور بیٹیوں کی اولاد۔ نمبر 3، بیٹے کی بیوی، پوتے کی بیوی، نواسے کی بیوی، خواہ نیچے کے درجہ میں ہو۔ نمبر 4، باپ اور دادا کی عورتیں، خواہ وہ الاتی ہوں یا اخیافی، یہ سب عورتیں دائماً حرام ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور تم پر حرام کیا گیا ہے یہ کہ تم 2 بہنوں کو نکاح میں جمع کرو، مگر جو گزر چکا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے ساتھ اور رشتے بھی لاحق فرمائے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی عورت کا اس کی پھپھی پر نکاح نہ کیا جائے، اور نہ پھپھی کا اس کی بھتیجی پر نکاح کیا جائے، اور نہ کسی عورت کا اس کی خالہ پر نکاح کیا جائے، اور نہ خالہ کا اس کی بھانجی پر نکاح کیا جائے، اور نہ رشتہ میں بڑی کا چھوٹی پر، اور نہ رشتہ میں چھوٹی کا بڑی پر۔ آیت نمبر 24، والمحصنات، اور حرام کی گئی شوہروں والیاں، من النساء، عورتوں سے، الا، مگر، ماں، جن کے ملکت، مالک ہوئے، ایمانکم، داہنے ہاتھ تمہارے، کتابہ، لکھا ہے، اللہ، اللہ کا، علیکم، اوپر تمہارے، وَأُحِلَّ، اور حلال کیا گیا ہے، لَکُم، واسطے تمہارے، ما جو وراء، سوائے، ذالکم، اس کے ہے، ان یہ کہ تبتغوا، تلاش کرو تم، بِأَمْوَالِکُم، بدلے مالوں کے اپنے کے، محسنین، پاک دامن بنتے، غیرہ، نہ، مسافحین، بدکاری کرتے، فما، پس جو، استمتعتم، نفع اٹھایا تم نے، بھی، باسباب اس کے، منہن، ان سے، فآتوہن، پس دو تم ان کو، اجورہن، مہر ان کے، فریضۃ، مقرر، فلا جناح، اور نہیں گناہ، علیکم، اوپر تمہارے، فیما، جو کچھ بھی اس کے، تراضیتم، آپس میں راضی ہوئے تم، بھی، ساتھ اس کے، من بعد، پیچھے سے، فریضۃ، مقرر کرنے کی، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، کانا، ہے، علیمن، جاننے والا، حکیمن، حکمت والا۔ کرنے والوں سے مراد وہ لوگ ہیں جو یہ چاہتے تھے کہ زنا حلال ہو جائے، یا بعض جو محرم حلال ہو جائیں۔ مجاہد نے اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو یہ چاہتے تھے کہ تم زنا کرو۔ بعض مفسرین نے کہا اس سے مراد یہود ہے۔
وہ الاتی بہنوں سے نکاح جائز قرار دیتے تھے، استغفراللہ، اور وہ چاہتے تھے کہ مسلمان بھی ایسا کریں۔ ابن زید نے کہا اس سے مراد اہل باطل ہیں، وہ چاہتے تھے کہ تم اللہ کے دین کو چھوڑ کر ان کی پیروی کرو۔ آیت نمبر 28۔ یرید اللہ ارادہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ ان یہ کہ یخفف ہلکا کرے وہ عنکم تم سے، وخلقا اور پیدا کیا گیا انسان ضعیفاً کمزور۔ یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نے تم سے مشکل احکام کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتا ہے، بے شک، اور انسان کو کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ شریعت کا مزاج اور جو آسان احکام بیان کرنا ہے، نہ کہ مشکل ہے۔ اس آیت کا ایک معنی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر آسانی کر کے ضرورت کے وقت باندیوں سے نکاح کرنا ان کے لیے جائز کر دیا، اور دوسرا معنی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسان احکام مشروع کیے ہیں، ایسے سخت اور مشکل احکام کا ہم کو مکلف نہیں کیا جیسے مشکل احکام کو بنو اسرائیل کو مکلف کیا تھا۔ ہمارے لیے تمام روئے زمین پر نماز پڑھنے کو جائز کر دیا، اور خصوصاً مسجد میں نماز پڑھنے کا مکلف نہیں کیا۔ پانی نہ ملنے یعنی کہ جہاں بھی نماز ملے پڑھ لو، پانی نہ ملنے یا پانی پر قدرت نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے لیے تیمم کو جائز کر دیا۔ قربانی کو کھانا اور مال غنیمت ہمارے لیے حلال کر دیا۔ گناہ کے لیے استغفار اور توبہ رکھی۔ بنو اسرائیل کی شریعت کی طرح یہ نہیں فرمایا کہ تم ایک دوسرے کو قتل کرو تو تمہاری توبہ ہوگی۔ سفر اور بیماری میں روزہ نہ رکھنے کی رخصت، یعنی کہ سفر میں 4 رکعت والی نماز کو 2 رکعت کر دیا۔ غرض پچھلی شریعتوں میں جو مشکل احکام تھے وہ ہمارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسان کر دیے۔ امام محمد بن اسماعیل بخاری روایت کرتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم آسانی کے لیے بھیجے گئے ہو، مشکل ڈالنے کے لیے نہیں بھیجے گئے۔ امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ ترمذی روایت کرتے ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بھی 2 کاموں میں سے کسی ایک کا اختیار دیا جاتا تو آپ زیادہ آسان کو اختیار فرماتے۔ سبحان اللہ۔ آیت نمبر 29۔ یا ایھا الذین، اے لوگو، آمنو جو ایمان لائے ہو، لا تاکلوا نہ کھاؤ تم، اموالکم مال اپنے، بینکم درمیان اپنے، بالباطل ساتھ ناجائز طریقے سے، الا مگر ان یہ کہ تکونوا ہو وہ تجارتن تجارت، ان سے تورادن آپس کی رضامندی، منکم تم میں سے، ولا اور نہ تقتلوا قتل کرو تم، انفسکم جانو اپنی کو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے بکم ساتھ تمہارے، رحیمن مہربان۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اے ایمان والو ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقہ سے نہ کھاؤ۔ اس کے باہمی رضامندی سے تجارت ہو۔ مال حرام کی انواع اور اقسام، اس سے پہلی آیتوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جسموں اور بدنوں میں تصرف کرنے کی ہدایت دی تھی۔ زنا اور عمل قوم لوط سے منع فرمایا، اسی طرح جو محرم کے ساتھ نکاح کرنے سے منع فرمایا تھا، اس آیت میں مسلمانوں کو ان کے اموال میں تصرف کے متعلق ہدایت دے دی ہے۔ امام ابو بکر احمد حسین روایت کرتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رشوت دینے والے اور رشوت لینے والے پر لعنت فرمائی ہے۔ مسروق بیان کرتے ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود سے پوچھا گیا کہ سخط کا کیا معنی ہے؟ انہوں نے کہا رشوت۔ پھر سوال کیا گیا فیصلہ پر رشوت لینے کا حکم کیا حکم ہے؟ انہوں نے کہا یہ کفر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے جو لوگ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ احکام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہ کافر ہیں۔
किसी पर जुल्म करने के लिए या कोई नाजायज काम कराने के लिए कुछ देना रिश्वत है, और अपना हक हासिल करने के लिए या खुद को जुल्म से बचाने के लिए कुछ देना ये रिश्वत नहीं है। जो लेगा वो रिश्वत है, जो देगा वो नहीं कोई रिश्वत। इमाम अबू बकर अहमद बिन अली राजी रवायत करते हैं, रवायत ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर का माल गनीमत तकसीम किया और बड़े बड़े अतिया दिए, और अब्बास बिन मरद इसको भी कुछ माल दिया तो इस पर नाराज हो गया और शेर पढ़ने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ और माल देकर हमारे मुतालिक इसकी जुबान बंद कर दो। फिर इसको कुछ और माल दिया हत्ता कि वो राजी हो गया। हजरत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि जब वो हबशा की सरजमीन पर पहुंचे तो इनसे इनका कुछ सामान छीन लिया गया। उन्होंने इस सामान को अपने पास रखा और 2 दिनार देकर वो सामान छुड़ा लिया। वहाब बिन मनबा बयान करते हैं कि जिस काम में रिश्वत देने वाला गुनाहगार होता है ये वो नहीं जो अपनी जान और माल से जुल्म और ज़रर दूर करने के लिए दी जाए। रिश्वत वो चीज़ है कि तुम इस चीज़ को हासिल करने के लिए कुछ दो जो तुम्हारा हक नहीं है, इसमें देने वाला गुनाहगार होता है। आयत नंबर 30, वमन यफ़अल ज़ालिका, और जो करेगा ये उद्वानन ज्याती व जुल्मन और जुल्म से, फसौफा पस अनकरीब नुस्लिही पहुंचाई जाएंगे हमसे नारन आग में, हम उनसे आग में, वकाना और है ज़ालिका ये अला ऊपर अल्लाह अल्लाह ताला के यसीरा बिल्कुल आसान। और जो जुल्म और ज्यादती से ऐसा करेगा तो अनकरीब हम उसे आग में दाखिल करेंगे, और ये अल्लाह को आसान है। बहुत अल्लाह ताला के लिए ये बहुत ही एक आसान बात है। अल्लाह सुब्हान ताला का इरशाद है कि और अपने आप को हलाकत में ना डालो, बेशक अल्लाह तुम पर बहुत रहम फरमाने वाला है। इस आयत के 3 मायना है। एक मायना ये है कि मुसलमान एक दूसरे को कत्ल ना करें, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम मुसलमान एक जिस्म की तरह हैं, इसलिए अगर एक मुसलमान ने दूसरे मुसलमान को कत्ल किया तो ये ऐसा है जैसे इसने अपने आप को कत्ल किया। दूसरा मायना ये है कि कोई ऐसा काम ना करो जिसके नतीजा में तुम हलाक हो जाओ। इसकी मिसाल ये हदीस है, इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी बयान करते हैं, हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक सर्द रात में जुम्बी हो गए तो उन्होंने तयम्मुम किया और ये आयत पढ़ी, वाला तक़्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, तुम अपने नफ्सों को कत्ल ना करो, बेशक अल्लाह सुब्हान ताला तुम पे बेहद रहम फरमाने वाला है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया तो आपने इनको मलामत नहीं की। इस आयत का तीसरा मायना ये है कि मुसलमानों को अल्लाह ताला ने खुदकशी करने से मना फरमाया है और इस आयत की बिना पर खुदकशी करना हराम है। खुदकशी करने वाले के अजाब का बयान, अस्तगफिरुल्लाह। इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज जो है वो रवायत करते हैं, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जिस हथियार से खुदकशी करेगा दोज़ख में वो हथियार इस शख्स के हाथ में होगा और वो शख्स जहन्नम में इस हथियार से हमेशा खुद को जख्मी करता रहेगा, अस्तगफिरुल्लाह। और जो शख्स जहर से खुदकशी करेगा वो जहन्नम में हमेशा जहर खाता रहेगा, और जो शख्स पहाड़ से गिरकर खुदकशी करेगा वो जहन्नम की आग में हमेशा गिरता रहेगा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। मैं अल्लाह सुब्हान तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह सुब्हान तआला हमारी इस कावश को अपनी बारगाह आलिया में कबूल व मंजूर अता फरमाए और हम सब बहनों को एक साथ चलने और इस मंजिल को पार करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह सुब्हान तआला से मेरी ये भी दुआ है कि हमारे इस ग्रुप को अल्लाह सुब्हान तआला अच्छे तरीके से, हमारे जो एडमिन हैं उनको भी अल्लाह सुब्हान तआला इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।